बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। मैं इरफान डार हूँ। पाकिस्तान जो हमारा प्यारा मुल्क पाकिस्तान है, उसमें क्या आइन की हुक्मरानी है, क्या कानून की हुक्मरानी है, क्या पाकिस्तान में इस वक्त गरीब को जो है वो हकूक़ मिल रहे हैं, क्या पाकिस्तान जो है इस वक्त सही आइनी और कानूनी सिमत में जा रहा है, आइन और कानून के बताए हुए रास्ते पे जा रहा है, क्या पाकिस्तान में जो हक़ हुक्मरानी है वो आवाम की वोटों से आई हुई हुकूमत के पास है। ये सारे सवालात जो हैं ये आकाम पाकिस्तानी के ज़हन में, और एक आम पाकिस्तानी जो है इन सवालातों को उठा रहा है। तो चलते हैं आज की सबसे बड़ी डेवलपमेंट और पहली डेवलपमेंट की तरफ। तीन चार बड़ी बड़ी डेवलपमेंट्स हैं जिनको आपके साथ शेयर करना है। पहली डेवलपमेंट की तरफ चलते हैं कि आज इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने पीटीआई के चेयरमैन जनाब इमरान खान साहब, जो इस वक्त पाकिस्तान की सबसे बड़ी और सबसे मकबूल सियासी पार्टी के मकबूल तरीन रहनुमा है, जो पाकिस्तान की 75 साल तारीख में सबसे मकबूल जो है वो रहनुमा है, उनको मकबूलियत की जो ग्राफ है, एक फहरिस्त है, उसमें सबसे पहला नंबर जो है वो इस वक्त अवाम ने दिया है। तो उनको जो है वो 8 मुकदमात, एक नहीं, दो नहीं, तीन नहीं, बल्कि पूरे 8 मुकदमात में अदालत आलिया ने जो है वो इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने जो है वो 18 अप्रैल तक जो है वो उनकी ज़मानतें 8 मुकदमों में मंजूर कर ली, और उनको 18 अप्रैल तक जो है वो एक बड़ा रिलीफ जो है वो इमरान खान साहब को अदालत आलिया ने दिया है। तो ये इमरान खान साहब के लिए एक बहुत ही यकीनन बड़ा रिलीफ है, क्योंकि उनके ऊपर जो है वो 146 के करीब 146 के करीब जो है वो मुकदमा जो है वो कायम है, और सारे मुकदमा जो है वो झूठे हैं। कल मैंने आपको वीलॉग में बताया था कि तोशा खाना का जो एक उनके ऊपर जो एक रेफरेंस और ममनुआ फंडिंग केस वाला जो उनके ऊपर एक रेफरेंस बनाया गया था, उसके ऊपर जो है वो अदालत आलिया ने जो है वो एक सवालात का जो पहाड़ है वो खड़ा किया है, और उसको सर करना जो है वो हुकूमती जो है वो वकला है, हुकूमती कानूनी टीम के पास की बात नहीं। तो चलते हैं ज़रा दूसरी डेवलपमेंट की तरफ और बड़ी डेवलपमेंट की तरफ के पार्लियामेंट जो इस वक्त एक सो कॉल्ड लूली लंगड़ी पार्लियामेंट है, उस पार्लियामेंट ने एक जो है वो करारदाद पेश की है। उसके ऊपर जो है वो 42 यानी कि 42 जो है वो मेम्बरान के दस्तखत हैं, और वो करारदाद पेश की है जनाब बलूचिस्तान अवामी पार्टी, जिसको आप उर्फ़ आम में बाप भी कहते हैं। ये किसी का बाप नहीं, बल्कि ये बलूचिस्तान अवामी पार्टी, उसको शार्ट वर्जन में BAP बाप कहते हैं। तो उनके खालिद मक्सी ने जो है वो ये करारदाद पेश की, और इंतहाई चालाकी के साथ जो है वो दूसरों को आगे किया कि कल जो कानूनी पेचीदगियाँ, कानूनी हिस्से जो हैं वो हमारे ऊपर ना आए। मुस्लिम लीग नून का ये पुराना वतीरा है कि वो दूसरों को आगे करके जो है वो खेलते हैं, फ्रंट में दूसरों को रख के जो है दूसरों के कंधों पे जो है वो बंदूकें रख के वो फायर करने वाले ये लोग हैं, ये दूसरों के कंधे इस्तेमाल करते हैं। खालिद मक्सी को इस दफ़ा उन्होंने इस्तेमाल किया, और उन्होंने एक करारदाद पेश की, और उन्होंने उसमें उन्होंने कहा कि ये पार्लियामेंट जो है वो वज़ीर-ए-आज़म को पाबंद करती है कि ये सुप्रीम कोर्ट के इस फैसले को ना माना जाए, सुप्रीम कोर्ट के इस आइनी और कानूनी फैसले को ना माना जाए। आइन पाकिस्तान जो कहता है, और जो सुप्रीम कोर्ट ने उसी आइन पाकिस्तान की रहनुमाई में जो एक फ़ैसला दिया उसको ना माना जाए, बल्कि आइन को वायलेट भी किया जाए और सरन बदमाशी की जाए। तो ये जो 42 लोगों ने एक करारदाद पेश की है, ये यकीनन PDM की जो है वो पार्लियामेंट को इदारों के साथ लड़ाने की जो है आपस में जो पॉलिसी पे ये कारबंद है, और इदारों पे और हालात को इस नेज पर लेके जाने के मार्शल लॉ लगाया जाए। सिर्फ इलेक्शन ना हो, मार्शल लॉ भी लगे, एमरजेंसी भी लगे, इलेक्शन ना हो। ये जो जमहूरियत के राग अलापते थे, ये जो जमहूरियत के चैम्पियन बनते थे, अब ये का जमहूरी जो रास्ता है, यानी कि जो आइन भी हमें बताता है, कानून भी हमें बताता है कि एक जमहूरी रास्ता है। जमहूरी रास्ता क्या है कि आप इलेक्शन में जाएँ, इलेक्शन में जाके मुंतखब होके आवाम के फैसले से जो है वो पार्लियामेंट में, और पार्लियामेंट में आके जो है एक आप हुकूमत कायम करें, जिसको अवामी हुकूमत कहते हैं, जिसको हकीकी मानों में जो है वो डेमोक्रेसी कहते हैं, जमहूरियत कहते हैं। जमहूरियत की सादा अल्फाज में यही तारीफ़ है कि इलेक्शन में आप जाएँ, इलेक्शन में जाके अवाम की अदालत में आप जाए, और अवाम जो फैसला करे उसको जो है वो सर तस्लीम खम किया जाए उसके सामने। तो ये इलेक्शन से भागने के लिए इन्होंने जो है वो गैर कानूनी काम जो है वो शुरू किए हुए हैं। आज फिर इन्होंने इस करारदाद को जो है वो पास करके आइन पाकिस्तान की जो मुख्तलिफ शिक्कें हैं 168, 170 और 68 उसको जो है उन्होंने वायलेट किया, और वायलेट करके जो है वो इन्होंने जो है वो एक करारदाद पेश की, और यकीनन इसके ऊपर जो आइनी और कानूनी माहिरीन अपनी राय देंगे, और कुछ ने दी भी है। बाबर अवान साहब ने कहा है कि इन्होंने जो है वो खुल्ला जो है वो अपने ऊपर तौहीन अदालत जो है वो लगवाई, और खुल्ला जो है
وہ آرٹیکل 6 نے جو ہے وہ اس کی وائلیشن کی ہے، کھلا آئین پاکستان کو انہوں نے روندا ہے، ان کی مختلف شکوں کو انہوں نے روند کے جو ہے اپنے اوپر جو ہے وہ آئین پاکستان کی ایک شک آرٹیکل 6 کے تحت انہوں نے جو ہے وہ کارروائی کا جو ہے وہ اپنے آپ کو جو ہے وہ حقدار بنایا ہے۔ تو اس کے اوپر مختلف قانونی ماہرین جو ہے وہ اپنی اپنی رائے دیں گے، اور چوتھی ڈیولپمنٹ کی طرف تیسری ڈیولپمنٹ کی طرف چلتے ہیں کہ آج علی امین گنڈا پور کو جو ہے وہ سیشن کورٹ سے جو ہے وہ اریسٹ کر لیے گئے، اور علی امین گنڈا پور کی ضمانت جو ہے وہ سیشن جج صاحب نے منظور کی، اور سیشن جج صاحب سے جو ہے وہ ضمانت لینے کے بعد علی امین گنڈا پور کو جو ہے وہ ڈی پی او ڈی آئی خان یعنی کہ ڈیرہ اسماعیل خان کے جو ڈی پی او انہوں نے جو ہے وہ گرفتار کیا۔ انہوں نے جو ہے وہ سیشن کورٹ کے جج صاحب کے ساتھ بھی جو ہے وہ بدتمیزی کی، اور انہوں نے کہا کہ آپ میرے اوپر جو ہے وہ توہین عدالت لگائیں۔ جج صاحب نے ان کو کہا کہ میں نے ان کو ضمانت دی ہوئی ہے، یہ ضمانت پہ ہے، تو انہوں نے کہا کہ آپ میرے اوپر جو ہے وہ توہین عدالت لگائیں، میں آپ کی توہین عدالت جو ہے وہ اس کو دیکھ لوں گا اور آپ کو بھی دیکھ لوں گا۔ آج میں نے علی امین گنڈا پور کو گرفتار کرنا ہی کرنا ہے۔ انہوں نے گرفتار علی امین گنڈا پور کو کیا، اور گرفتار کر کے جو ہے وہ نامعلوم مقام پہ جو ہے وہ منتقل کر دیا۔ وہ کون تھا کہ گردان جو ہے وہ اب ختم ہوئی، اور وہ کون ہے جو یہ کام کروا رہا ہے اور کس کا پیچھے ہاتھ ہے، یہ پاکستان کی عوام کا بھی سوال ہے، اور ہر اس جاننے والے کا سوال ہے جو تھوڑا بہت جو ہے وہ قانون کو سمجھتا ہے، قانون کی جو ہے وہ آگاہی رکھتا ہے۔ تو یہ یقیناً ایک ایسا سوال ہے، آج ایک ایسا ایکٹ ہوا جس سے ان کی پی ڈی ایم کی جو ہے وہ بدماشی اور ان کی جو غنڈہ گردی اور ان آئین کو وائلیٹ کرنے کی جو ہے وہ عمران خان صاحب نے جو ان کو ننگا کیا تھا، یہ کچھ رہتی کہتی کسریں جو ہے وہ یہ خود ہی نکال رہے ہیں، اور خود ہی جو ہے عوام میں ننگے ہونے کی، یہ پورا ننگا ہونے کی جو ہے وہ کوشش کر رہے ہیں۔ عمران خان صاحب نے تو تھوڑے سے ان کے اوپر جو ہے وہ چیزیں چھوڑ دی تھیں، لیکن یہ خود بخود جو ہے ان کو شوق ہے ننگا ہونے کا، یہ خود بخود جو ہے وہ ننگے ہو کے اپنے حرکتوں سے جو ہے وہ ننگا ہو کے عوام کے سامنے آنے کی کوشش کر رہے ہیں۔ تو چلتے ہیں ذرا ایک چوتھی ڈیولپمنٹ کی طرف کہ آج سو کال کوئی 150-200 کا جو ہے ایک ٹولہ جو ہے جو ان کے ساتھ جو جڑا ہوا ہے اس کو اکٹھا کیا، اور ایک کل بھی عمران خان کی نقل اتارنے کی کوشش کی، کل بھتیجی نے نقل اتاری، آج جو ہے وہ چاچا جو ہے وہ میدان میں آ کے جو ہے ایک نقل اتارنے کی کوشش کر رہے تھے عمران خان صاحب کی۔ جو عمران خان صاحب کرتے ہیں یہ بھی جو ہے اس کی نقل اتارنے کی اگلے دن کوشش کرتے ہیں، یا اسی وقت تھوڑا سا ٹائم بعد یہ جو نقل اتارنے کی کوشش کرتے ہیں، اور یہ سوچ یہ رکھتے ہیں کہ شاید اس سے ہمیں جو ہے وہ ہمیں بھی پاپولیرٹی مل جائے، تو اپنے آپ کو خود بندہ برانڈ بنائے اور برانڈ بنا کے کوشش کرے کہ دنیا اس کی نقل کرے۔ آپ نے عمران خان صاحب کو دیکھا ہے کہ عمران خان صاحب تو ایک برانڈ کا نام ہے، اور یہ ان جیسے لوگ جو ہے عمران خان صاحب کی جو ہے وہ کاپیاں کر کے نقلیں اتار کے برانڈ بننے کی کوشش کرتے، تو برانڈ جو ہے وہ عوام بناتی ہے، اور برانڈ بندے کے اندر کوئی چیز ہو تو بندہ برانڈ بنتا ہے، نقلیں اتارنے سے کوئی بندہ برانڈ نہیں بن جاتا۔ میری مراد کہ شہباز شریف نے آج جو ہے وہ وکلاء کنونشن سے جو ہے وہ خطاب کی، ایک سو کالڈ کنونشن انہوں نے بلایا، اور اس میں انہوں نے خطاب کر کے پھر جو ہے انہوں نے عدلیہ کے اوپر جو ہے وہ عرضہ سرائی کرنے کی کوشش کی، اور عدلیہ کے ججز کے اوپر، حاضر سرور ججز کے اوپر، چیف جسٹس کے اوپر جو ہے ان کی فیملیز کے اوپر جو ہے وہ انہوں نے ایک جو ہے وہ عرضہ سرائی کی، اور وکلاء کے سامنے بیٹھ کے کی عرضہ سرائی، ان کو کوئی روکنے والا نہیں تھا، بلکہ واہ واہ کرنے والے جو تھے وہ سامنے وکلاء بیٹھے ہوئے تھے کالے کوٹ میں، پتہ نہیں وہ کالے کوٹ والے تھے یا ان کو کالا کوٹ پہنا کے جو ہے وہ اپنے سامنے بٹھایا گیا تھا۔ یہ فیصلے سارے آپ پہ چھوڑتے ہیں، اپنی آنکھیں اور اپنے کان آپ بھی کھلے رکھیں، خبروں پہ آپ بھی نظر رکھیں، ہم بھی خبروں پہ نظر رکھیں گے، اور آنے والی ڈیولپمنٹس کو آپ تک اپنے چینل سے پہنچانے کی کوشش کریں گے، آپ کو آنے والی ڈیولپمنٹ سے آگاہ کرنے کی کوشش کریں گے۔ آپ جہاں بھی ہیں اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا، اپنے گھر والوں کا بھی خیال رکھیے، اپنی فیملی کا بھی خیال رکھیے، اور اپنے اس چینل کا بھی خیال رکھیے۔ آنے والے ویلاگ میں آپ سے ملاقات ہوتی ہے، تب تک کے لیے اجازت دیجیے، اللہ نگہبان۔